मीनार पाकिस्तान में जो मैंने देखा, शर्म आई, तकलीफ हुई कि हम कभी ऐसे तसव्वुर नहीं कोई कर सकता था जब मैं बड़ा हो रहा था कि इस तरह की हरकतें होंगी। यहाँ मैं सारी दुनिया में गया हूँ, जो औरत की इज्जत मैंने पाकिस्तान में बड़े होते हुए देखा था, मैंने दुनिया में ऐसी, मुसलमान दुनिया में थी लेकिन मगरब में ऐसी औरत की इज्जत नहीं जो यहाँ हम करते थे। तो जो हम ये देख रहे हैं तबाही, इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हमारे बच्चों की तरबियत नहीं की जा रही सही तरह। ये हमारे ना दीन का हिस्सा है ना हमारे कल्चर का हिस्सा है। जो हरकतें अब हो रही हैं, जो सेक्स क्राइम बढ़ती जा रही है पाकिस्तान में, जो बदकिस्मती से मोबाइल फ़ोन की जो नेगेटिव साइड है, उससे जो चीज़ें बच्चों को अब मोबाइल फ़ोन पे नज़र आ रही है, इंसानी तारीख में बच्चों का ये एक्सपोजर नहीं था। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम साथ साथ अपने बच्चों की तरबियत करें, और तरबियत करने का एक ही तरीका है को उनको अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से आगाह करें। वो दुनिया में सबसे अजीम इंसान थे, ना कोई आया है ना कभी आएगा। तो जब आप उनको उनकी ज़िंदगी से बच्चों को सही माने में, स्टूडेंट्स को बताते हैं कि वो एक अजीम इंसान कैसे बने। कोई दुनिया में जो भी सक्सेसफुल लोग जिनको हमारे बच्चे फॉलो करते हैं, मैं आम देखता था एक वक्त बिल गेट्स या स्टीव जॉब्स या और बड़े नाम जो कामयाब, एक वक्त डोनाल्ड ट्रंप की किताब ये पढ़ा करते थे। मैं आज से 30 साल की पहले की बात कर रहा हूँ। तो जो कामयाब लोग होते हैं उनको लोग पढ़ते हैं कि हम इनकी कामयाबी का राज क्या है। तो दुनिया की तारीख में तो कोई इतना कामयाब इंसान नहीं आया जितने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। और इसीलिए कुरान में हुक्म दिया गया कि उनकी ज़िंदगी से सीखो, हमारी बेहतरी के लिए। अल्लाह तो बेनियाज है, वो जो हुक्म करता है कुरान में वो हमारी बेहतरी के लिए है। तो हम जब तक अपने बच्चों को पूरी उनकी ज़िंदगी से आगाह नहीं करेंगे, किधर से वो किधर गए, कैसे उन्होंने दुनिया में तारीख में सबसे बड़ा इनकलाब लेके आए, वो क्या क्वालिटीज़ थी उन्होंने, वो सादिक और अमीन थे। और आज तक कोई बड़ा लीडर बना ही नहीं जो सादिक और अमीन ना हो। नाज़रीन इकराम, आयशा नामी टिकटॉकर का केस हर गुजरते लम्हे के साथ एक नया रुख इख्तियार कर रहा है, और एक ऐसा वाकया जो 14 अगस्त को मीनार पाकिस्तान के सामने पेश आया, हम सब ने उस पर आवाज उठाई। लेकिन बाद में कुछ ऐसी चीजें सामने आई हैं, कुछ ऐसे हकाइक सामने आए हैं जिन्होंने इस पूरे वाकये को, इस पूरे के पूरे अफसोसनाक वाकये को मशकूक बना दिया है। और उन सारी की सारी डिटेल्स के बाद अब जो असल भांडा फोड़ा है वो मेडिकल रिपोर्ट सामने आने के बाद ये पूरा वाकया बिल्कुल ही एक डिफरेंट रंग इख्तियार कर चुका है। ये मेडिकल रिपोर्ट नाज़रीन किराम इस वक्त हमारे पास है, जो आपके साथ इस वीडियो के अंदर शेयर की जाएगी, और इसके अंदर बहुत सी अहम चीजें हैं जो आज हम आपके सामने रखेंगे। एक तो कि सबसे पहले कि इस खातून को, आयशा नामी टिकटॉकर को कितनी ज़रबात आई, कितनी ज़रबें लगीं, इसके साथ ही साथ जिस्म का कौन सा हिस्सा जो है वो मुतासिर हुआ। साथ ही साथ सबसे अहम चीज कि जब आयशा का मेडिकल हुआ तो क्या उसके कपड़े फटे हुए थे, जो कि एफआईआर के अंदर तमाम तर चीजें दर्ज है। तो इस सब के अंदर हम आज की इस वीडियो को आपके सामने रखेंगे। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरखास्त है कि वो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन किराम, इस वाकये के फौरी बाद ही बहुत से लोगों ने इस पर शकूक व शुबहात का इजहार कर दिया था, और बहुत से लोगों ने ये बातें जो है ये सारी कौम के सामने आ चुकी हैं कि आयशा नामी टिकटॉकर जो है, इसने सबसे पहले एक टिकटॉक वीडियो बनाई, यहाँ पर अपने फैंस के साथ मीट एंड ग्रीट करना था। ये साथ इसके एक रैम्बो नामी शख्स जो है वो हमेशा होता था, जो कि खुद भी टिकटॉकर है, इसके साथ वीडियोस में भी नजर आता रहा है, इसके साथ वीडियोस भी बनाता रहा है। लेकिन इस सारी की सारी सिचुएशन में इसने गलत एड्रेस दिया, अपने घर का गलत एड्रेस दिया। वहां पर कोई एक ज़ईफ जोड़ा जो है वो रहता है, जो कि इस वक्त बड़े तंग है, और इसमें इकरारुल हसन साहब जो है और यासिर शामी साहब जो है उनका किरदार भी मशकूक हो गया, क्योंकि ये जो रैम्बो शख्स है ये टीम सरेआम का यूनिफॉर्म पहन के इससे पहले तस्वीरें जो है वो सोशल मीडिया पर लगा चुका है। तो इसके बाद ये पूरे का पूरा मामला जो है ये बहुत ज्यादा मशकूक भी हो गया, और इसमें जाहिर बात है यासिर शामी साहब के घर पर इंटरव्यू किया गया, जबकि शुरू में ये कहा गया था कि हम इस लड़की के पास गए हैं।
اور یہی اس وقت معاملہ ہو رہا ہے اور اس کے اندر پولیس کا رسپانس جو ہے وہ ناقص رہا. ایک چیز ہم بڑی واضح کر دیں کہ چاہے یہ پلانٹڈ تھا نہیں پلانٹڈ تھا, پولیس کو اطلاعات دی جاتی رہی تو پولیس جو ہے وہ لیٹ کیوں پہنچی؟ مینار پاکستان کا علاقہ جہاں پر سب کو پتا ہے 14 اگست کو رش ہوتا ہے, کوئی انفارچونیٹ ایونٹ ہو سکتا ہے, اس جگہ پر بھی پولیس کا رسپانس ریٹ جو ہے وہ کم نہیں تھا. اب پرائم منسٹر نے بھی اس کا نوٹس لے لیا ہوا ہے اور اس کے اندر کچھ ایکشن بھی ہوا ہے پولیس والوں کے خلاف, میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے گریٹر اقبال پارک واقعے میں غفلت برتنے پر ڈی آئی جی آپریشنز اور ایس ایس پی آپریشنز کو معطل کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور ایس پی سٹی اور ڈی ایس پی جو ہے اور ایس ایچ او لاری اڈا جو ہے انہیں ہٹانے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے. تفصیلات کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی سربراہی میں سیکیورٹی سے متعلق ایک اجلاس ہوا جس میں ملک اسد کھوکھر کے بھائی کے قتل اور گریٹر اقبال پارک واقعہ جو ہے اس پر بریفنگ دی گئی. یہ 2 واقعات تھے جن کے اوپر ایکشن لیا گیا اور اس کے اندر اس پورے کے پورے سینیریو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پولیس کی غفلت کا جائزہ لیا گیا ہے اور ڈی آئی جی آپریشنز اور ایس ایس پی آپریشنز کو معطل کرنے کا فیصلہ کر کے ان کے حوالے سے وفاقی حکومت کو خط لکھ دیا ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے یہ سول سرونٹس ہیں, سی ایس ایس کیا ہوا ہے تو ان کی خدمات جو ہے وہ وفاقی حکومت کو لوٹائی جاتی ہیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ ایس پی سٹی اور ڈی ایس پی اور ایس ایچ او لاری اڈا جو ہے انہیں ہٹانے کا حکم دے کر انہیں باقاعدہ طور پر سسپینڈ کر کہا گیا ہے کہ ملزمان کو سخت سے سخت سزا دی جائے. اور یہ ایک چیز ہے جو کہ ہونی چاہیے, چاہے جس طرف سے بھی کچھ کیا گیا اس واقعے کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے بڑا سٹرکٹ ایکشن ہے تاکہ آئندہ پولیس افسران کو یہ پتا ہو کہ ان کے انڈر اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ایٹ لیسٹ رسپانس تو فوری دکھایا جائے, ایٹ لیسٹ وہاں پر پہنچا تو جائے, پولیس کا جو کام ہے وہ تو کیا جائے. لاہور کے دل میں مینار پاکستان میں بھی اگر رسپانس ریٹ اتنا کم ہے, غفلت برتی گئی ہے تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ بہت زیادہ شکوک و شبہات کو جنم دیتا ہے. اور اب ایک اور چیز, عائشہ جو مرضی کہتی رہے کہ اس کیس کی میں نے پیروی نہیں کرنی, یہ اب کیس جو ہے اس کی پیروی بھی ہوگی اور ریاست پاکستان اسے منطقی انجام تک پہنچائے گی. درندے تو پکڑے جائیں گے لیکن ہر پہلو سے اس کی انویسٹیگیشن. کہ ہم کبھی ایسے تصور نہیں کوئی کر سکتا تھا جب میں بڑا ہو رہا تھا کہ اس طرح کی حرکتیں ہوں گی. یہاں میں ساری دنیا میں گیا ہوں, جو عورت کی عزت میں نے پاکستان میں بڑے ہوتے ہوئے دیکھا تھا, میں نے دنیا میں ایسی مسلمان دنیا میں تھی لیکن مغرب میں ایسی عورت کی عزت نہیں جو یہاں ہم کرتے تھے. تو جو ہم یہ دیکھ رہے ہیں تباہی, اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے بچوں کو تربیت نہیں کی جا رہی صحیح طرح. یہ ہمارے نہ دین کا حصہ ہے نہ ہمارے کلچر کا حصہ ہے. جو حرکتیں اب ہو رہی ہیں, جو سیکس کرائم بڑھتی جا رہی ہے پاکستان میں, جو بدقسمتی سے موبائل فون کی جو نیگیٹو سائیڈ ہے, اس سے جو چیزیں بچوں کو اب موبائل فون پہ نظر آ رہی ہیں, انسانی تاریخ میں بچوں کا یہ ایکسپوجر نہیں تھا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ساتھ ساتھ اپنے بچوں کی تربیت کریں, اور تربیت کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ان کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے آگاہ کریں. وہ دنیا میں سب سے عظیم انسان تھے, نہ کوئی آیا ہے نہ کبھی آئے گا. تو جب آپ ان کو ان کی زندگی سے بچوں کو صحیح معنی میں اسٹوڈنٹس کو بتاتے ہیں کہ وہ ایک عظیم انسان کیسے بنے. کوئی دنیا میں جو بھی سکسیسفل لوگ جن کو ہمارے بچے فالو کرتے ہیں, میں عام دیکھتا تھا ایک وقت بل گیٹس یا اسٹیو جابز یا اور بڑے نام جو کامیاب, ایک وقت ڈونلڈ ٹرمپ کی کتاب یہ پڑھا کرتے تھے, میں آج سے 30 سال کی پہلے کی بات کر رہا ہوں. تو جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں ان کو لوگ پڑھتے ہیں کہ ہم ان کی کامیابی کا راز کیا ہے. تو دنیا کی تاریخ میں تو کوئی اتنا کامیاب انسان نہیں آیا جتنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اور اسی لیے قرآن میں حکم دیا گیا کہ ان کی زندگی سے سیکھو, ہماری بہتری کے لیے. اللہ تو بے نیاز ہے, وہ جو حکم کرتا ہے قرآن میں وہ ہماری بہتری کے لیے ہے. تو ہم جب تک اپنے بچوں کو پوری ان کی زندگی سے آگاہ نہیں کریں گے, کدھر سے وہ کدھر گئے, کیسے انہوں نے دنیا میں تاریخ میں سب سے بڑا انقلاب لے کے آئے, وہ کیا کوالٹیز تھی انہوں میں, وہ صادق اور امین تھے, اور آج تک کوئی بڑا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.